बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अडियाला जेल के बाहर हम मौजूद हैं। आज मंगल का दिन है। इमरान खान साहब की दो बहनें यहाँ पे हमारे साथ मौजूद हैं, नौरीन खान नियाजी और डॉक्टर ओज़मा अलीमा खान साहिबा आज यहाँ पे नहीं मौजूद हो, वो KPK में, लेकिन आज तकरीबन टाइम जो है वो ख़त्म हो चुका है। आज फिर मुलाकात की इजाज़त नहीं मिली। मैम, इस हवाले से आप क्या कहेंगी? कुछ नहीं, अफसोस करेंगे कि ये लोग इतने वैसे तो मीडिया में फैला रहे थे कि जी मुलाकात करवानी है, देर से आई इसलिए नहीं हुई, हम मुलाकात करवाना चाहते थे, लेट पहुँचे, आज टाइम पे पहुँचे, पिछले हफ्ते भी टाइम पे पहुँचे, उससे पहले भी। तो ये मुलाकात नहीं करवाते, ना बताते हैं कि हम नहीं करवाएंगे। ये नहीं कहते, ये कहते हैं कि मुलाकात हम नहीं आते। तो देख लें आप, जैसे आपके ख्याल में मुलाकातें न कराने की वजह और मुलाकातों पे पाबंदी की क्या वजह हो सकती है? देखिए, इनको ये जो जालिम होता है ना, वो खौफजदा भी होता है। ये इमरान खान से इनको इतना खौफ है कि जेल में रख के भी इनको रात को नींद नहीं आती, क्योंकि जालिम आए हैं। और ये अब सोचते कि अगर इमरान खान ने कोई बात कह दी बाहर तो फिर भी शायद इनको कुछ हो जाएगा। तो उनके खौफ से ये उनको, और इमरान खान को टॉर्चर भी कर रहे हैं, हर तरह का टॉर्चर ज़हनी तौर पे, जिस्मानी तौर पे कर रहे हैं। लेकिन ये वो बदकिस्मत लोग हैं जो ये काम कर रहे हैं। और इमरान खान वो पाकिस्तान का एक वाहिद पाकिस्तानी है जिसकी पहचान पाकिस्तान है। लोग पाकिस्तान को इमरान खान के नाम से पहचानते हैं, लोग दुआएं कर रहे हैं, घर घर में इमरान खान के लिए दुआएं होती हैं, बाहर के मुल्कों से लोग दुआएं भेजते हैं। इमरान खान वो खुशकिस्मत इंसान है जिसको लोग भूलना भी नहीं चाहते और इनको कबूल भी नहीं कर रहे। उन्होंने ऐसा इलेक्शन फरवरी 2024 में हुआ था कि वो एक तरह से रेफरेंडम हुआ था पाकिस्तान में कि इन्होंने सब कुछ कर लिया, उसके बावजूद ये सब हार गए थे, 17 सीटें जीते। अब ये उन ज़बरदस्ती कुर्सियों पे बैठे हैं और इनसे हुकूमत चल नहीं रही। तो ये जुल्म हर सूबे में हो रहा है। अब जुल्म एक सूबे में तो नहीं है, आप देखें जहाँ जहाँ भी पाकिस्तान के कबायली इलाकों में, कश्मीर, बलूचिस्तान, पंजाब में तो हो ही रहा था। आप देखें हमारे पंजाब के हर घर की कहानी है कि ये लोग घरों में घुसे भी और उन्होंने घरों को तोड़ा भी और लूटा भी। मुझे उस दिन एक पठान मिला ये पाकिस्तान में मार्केट में, उसने कहा कि मैंने 70 लाख रिश्वत दे के अपने बेटे को निकलवाया है जेल से। अब आप सोचें, पुलिस ने इतना लूटा है लोगों को, उन्होंने घरों से चीज़ें चोरी करी, पुलिस ने लोगों से रिश्वतें ली, कितना जुल्म हुआ है। आप सोचें, आपका घर, कभी आपने पहले नहीं सुना होगा घर तोड़ रहे हैं। अब ये जिस घर में घुसते थे इन्होंने घर तोड़े, और इमरान खान के घर को भी तोड़ा। आपको याद है, क्रेन लेके उनका गेट तोड़ा, और उनके कमरे के, जब इमरान खान को पकड़ने आए, उन्होंने कहा मैं कपड़े पहन के आता हूँ, इन्होंने उनके शीशे तोड़े। ये अजीब व गरीब मखलूक हैं। इन्होंने जो हरकतें की है वो इजराइल के अलावा दुनिया में किसी ने नहीं की। एक इजराइल कर रहा था, ऊपर से पाकिस्तान में भी है। अच्छा मैडम, हमने देखा है पाकिस्तान की, हमने देखा तो नहीं पड़ा भी है, लेकिन मैडम देखा कि बहुत सारे जो वज़ीर आज़म थे या सियासतदान थे, उनको गिरफ्तार करते हैं, इक़्तिदार से हटाते हैं और वो फिर जेलों में जाते हैं, लेकिन वो वापस बहुत जल्दी बाहर आ जाते हैं। हमने देखा कि 3 साल हो गए इमरान खान साहब जेल में हैं। पहले ये होता था कि कभी के बाद रुकावटें खड़ी कर देते थे, ना ही मिलने देते थे, केसेस में फैमिली की मुलाकात होती थी, वकला की, सियासी रफ़्का की, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता रिहाई से बात जो है वो रसाई तक पहुंच चुकी है, और रसाई जो है वो भी अब नामुमकिन नज़र आ रही है। आपके ख्याल में इसके पीछे क्या वजह हो सकती है? नहीं, क्योंकि इमरान खान कोई, ये लोग देखें जब जेलों में गए हैं तो इन्होंने पाकिस्तान के ख़जाने लूटे थे, इनकी जायदादें बाहर मुल्क से बनी थी, इस वजह से ये पकड़े गए थे। इमरान खान ने तो कोई ऐसा काम नहीं किया, इमरान खान ने कोई ऐसी चीज़ नहीं की, इसलिए इमरान खान जेल में है। और वो इनके ये जो चाहते हैं कि वैसे ही निकलें जैसे वो कहते थे, मुल्क से बाहर चले जाएं, आप चुप कर जाएं, हम आपको दोबारा बनाएंगे। इमरान खान इलेक्शन जीत के आए थे। ऑफर हुई है इमरान खान को? कब से कर रहे हैं, करते थे, लेकिन इमरान खान इस चीज़ पे नहीं राज़ी, तो इसलिए इमरान खान जेल में है। तो मैडम आखिरी सवाल ये कि
کہ علیمہ خان صاحبہ، ہم جانتے ہیں سارے کہ آپ عمران خان کی فیملی کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. اس کی وجہ یہ کہ آپ کوئی ریپرزینٹیڈ نہیں ہے، نہ عہدیدار ہے، نہ کوئی آپ نے جب خان صاحب پرائم منسٹر تھے کوئی عہدے لیے، یا آپ کی فیملی میں کوئی بھی ایسے بندہ نظر نہیں آیا. لیکن پارٹی کے اندر سے یہ تنقید ہوتی ہے. کل ہم نے دیکھا علیمہ خان صاحبہ اسٹریٹ موومنٹ کے پچھلے منگل کو انہوں نے نکال دی تھی کہ اڈیالہ جیل کے باہر کارکن نہیں آئے، ہم بہنیں آ کے بیٹھیں گی. آج بہنیں اڈیالہ جیل کے باہر بھی بیٹھی ہیں، اور ابھی تک جو پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو جو کال دی گئی تھی کہ اسٹریٹ موومنٹ کے، ایک ہفتے میں ہم نے کسی بھی علاقے میں، کسی بھی یونین کونسل میں ہم نے نہیں دیکھی لیڈرشپ کو کہ وہ اسٹریٹ موومنٹ کی یا موبلائزیشن کر رہے ہیں 5 اگست کے احتجاج کی. اگر ہم نے دیکھا تو علیمہ خان کو دیکھا، اور ہم نے دوسری طرف سے یہ بھی دیکھا کہ پارٹی کے اندر سے وہ لوگ جو 2-3 مرتبہ ایم این ایز بن چکے ہیں، ایم پی ایز بن چکے ہیں، منسٹر رہ چکے ہیں، وہ کیوں تنقید کر رہے ہیں؟ کیا عمران خان کی فیملی کا سیاست سے تعلق ہے؟ نہیں، تنقید اس لیے کر رہے ہوں کہ ابھی انہوں نے خود نہیں تحریک چلانے کی سوچ رہے ہوں گے، اور علیمہ خان نے چلائی تو ان کو ٹینشن ہوگی کہ مجھے نہیں پتا. علی محمد خان کو آپ جانتی ہیں؟ سنا ہے تو انہوں نے کہا کہ خان صاحب کی فیملی جو ہے وہ سیاست، لیکن انہوں نے میرے خیال معذرت بھی کر لیا. اچھا، تو اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا ہے کہ ہو جاتی ہے بعض ٹائم پارٹی کے باہر سے اتنی آوازیں نہیں آتی جو اندر سے آتی ہیں. کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیے، اب اتنا بڑا خاندان ہے، پارٹی اتنی بڑی ہے، تو اس میں کوئی آواز تو نکلے گی. تو یہ آزادی ہے آواز کی، تو پھر وہ خود ہی انہوں نے معذرت بھی کر لی، ان سے غلطی ہو گئی تھی، معذرت. تو اگر پارٹی لیڈرشپ کا اس طرح کوئی رد عمل سامنے نہیں آتا خان صاحب کے لیے، تو سیاست سے ہٹ کر فیملی خان صاحب کی رہائی کے میں لیے، صرف پارٹی کی ہم دیکھیں، میں تو پارٹی کی بات نہیں کرتی. پارٹی کو آپ لوگ جانتے ہیں، پارٹی کو عمران خان کے لیے کرنا چاہیے، نکلنا چاہیے، کیونکہ دیکھیں پارٹی کا تو کام ہے. اگر نہیں کریں گے تو لوگ ان سے خفا ہیں، لوگ ناراض ہوتے ہیں کہ پارٹی کچھ نہیں کر رہی. تو ان کو کرنا چاہیے. عمران خان کے لیے پارٹی کا تو کام ہے کرنا. تو اس لیے دیر اور چترال کی عوام جو علیمہ خان کے استقبال کے لیے نکلی تھی، اور انہوں نے وہاں پہ یہی مطالبہ کیا علیمہ خان صاحبہ سے بھی کہ خان صاحب کی رہائی کے لیے، اس کو کس نظر سے دیکھتی ہیں آپ؟ نہیں، بالکل، لوگ تو سارے پاکستان کے لوگ عمران خان کی رہائی چاہتے ہیں. سارا پاکستان، بلوچستان چلے جائیں، وہاں پہ کسی علاقے میں جائیں گے عمران خان، گلگت بلتستان میں لوگ سب عمران خان کی رہائی چاہتے ہیں. تو اس میں کوئی شک نہیں. لیکن بلوچستان کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ بلوچستان میں جو کچھ ہو رہا ہے، پریشانی کی بات ہے. کشمیر میں آج شہید کر دیے 6 لوگ، بڑی تکلیف ہوتی ہے، لوگوں کے معصوم بچے شہید ہو جاتے ہیں. بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ.